हर किस्म के रूहानी जिस्मानी मसाइल और वज़ाइफ के लिए पीर इकबाल कुरैशी चैनल को सब्सक्राइब करें। वनुसल्ली वनुसल्लिमु अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। बीमारियों से और ख़ास तौर पे आफ़ात आसमानिया और ज़मीनिया से बचने के लिए कुरान पाक की एक बहुत ही बेहतरीन आयत करीमा है, जिसमें अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने ख़ुद इरशाद फरमाया कि ये कुरान जो है ये शिफा है। अब चूँकि लोगों का अक्सर सोच ये होती है कि कुरान पाक जो है ये मरहूमीन मुर्दों के लिए पढ़ी जाने वाली किताब है। हमारा मुसलमानों का एक बड़ा तबका जो है वो कुरान पाक को मरहूमीन के पढ़ने के लिए इसाले सवाब का ज़रिया समझता है। हमारा यकीन बहुत कमज़ोर है कि कुरान शिफा देता है, कुरान पाक से हमें शिफा मिलती है। अगर ये यकीन हमारा मजबूत हो जाए तो हम कुरान पाक की एक छोटी सी आयत को भी पढ़ेंगे तो हमें शिफा मिल जाएगी। जो कि हदीस कुदसी है, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त फरमाते हैं कि मैं बंदे के गुमान के मुताबिक फैसले करता हूँ। बंदा बुत के सामने खड़ा होकर मांगता है तो उसे वहां से मिल जाता है। अल्लाह गुमान के मुताबिक फैसला करता है। अब हम ये कहें कि करोड़ों हिंदू हैं, वो भगवान भगवान कह के बुत के आगे सजदे करते हैं, उनका काम भी हो जाता है। अच्छा, जो कब्र पे जाके सजदा करता है उसका काम भी हो जाता है, और जो बंदा दरख्तों को सजदा करता है, जो सूरज को सजदे करता है, उनके काम होते ही नहीं होते, क्योंकि अल्लाह बंदे के गुमान के मुताबिक फैसला करता है। अकीदा उसका खराब हो जाता है, वो शिर्क में धंस जाता है और गुमराह हो जाता है, लेकिन फैसले अल्लाह के गुमान के मुताबिक होते हैं। अब हमारा यकीन होगा कि हमें शिफा कुरान से मिलेगी, तो फिर हमारा यकीन हमें कुरान पाक से शिफा दिलवाएगा। अब हमारा यकीन जब नहीं होगा, हम यकीन की कमजोरी के साथ कोई भी कुरान पाक पढ़ेंगे, कुरान की सूरत आयत पढ़ेंगे, और दिल में होगा पता नहीं काम होगा या नहीं होगा, क्या पता इससे शिफा मिलेगी नहीं मिलेगी, लेकिन मेडिसिन से मिलेगी। अब गोली सामने पड़ी और टैबलेट वो खाते हैं, दर्द सर उससे खत्म हो जाता है, लेकिन सूरह फातिहा पढ़ते हैं तो हमारा दर्द खत्म नहीं होता। आप बताएं क्या वजह है कि हमारा यकीन टैबलेट पर है, सूरह फातिहा पे कमजोर है। जब हमारा यकीन मजबूत होगा तो फिर हज़रत शरहबील इब्न हसना रजी अल्लाह ताला अन्हु सहाबी हैं, वो उर्दन में किला फतह नहीं हो रहा था, कई हफ्ते गुजर गए, और वो बाहर सारे पड़ाव डाल डाल के सहाबा भी तंग आ गए, ताबईन ज़्यादा थे उस लश्कर में। तो उस वक़्त जो है आपने कहा भाई कल मैं किला फतह करके दिखाऊंगा। तो सारे हैरान हो गए कि ये हजरत क्या फरमा रहे हैं। तो आपने कहा देखना सुबह। आप सुबह गए, बस दूर से खड़े होके कहा ला इलाहा इल्लल्लाह, यूं उंगली का इशारा किया तो किला की दीवार हिल गई। फिर आपने दूसरी बार कहा ला इलाहा इल्लल्लाह, यूं जरब मारी तो किले के अंदर एक शगाफ पड़ गया, जैसे सुराख आ गया, और उसमें से सहाबा अंदर दाखिल हो गए। अब वो ला इलाहा इल्लल्लाह तो हम भी कहते हैं, लेकिन जो उन्होंने कहा उस वक्त ऐसे यकीन के साथ पूरी रात पढ़ा और उसको बार बार पढ़ा और उसको अपने अमल में लाया। ये जो वजीफा है ना, जिसको हम बार बार पढ़ने का कहते हैं, क्यों कहते हैं? ताकि आप बार बार प्रैक्टिस हो जाए कि शायद एक बार ऐसा जुमला निकल जाए कि आपकी मुराद पूरी हो जाए। 100 बार पढ़ें, 300 बार पढ़ें, कहाँ लिखा हुआ है हदीस में? आप पूछते हैं ना, लोग कहते हैं जी बताएं कहाँ हदीस में लिखा हुआ है। भाई सहाबा को इतना पढ़ने की जरूरत ही नहीं पड़ती थी, क्योंकि उन्होंने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का चेहरा जो देख लिया था, और जो हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सोहबत में बैठ गया हो, उसे 300 बार या 500 बार या 1000 बार आयत करीमा पढ़ने की क्या जरूरत है? हस्बुनल्लाह पढ़ने की क्या जरूरत है? वो तो एक बार कहते थे हस्बुनल्लाह निअमल वकील, तो एक बार में ही काम हो जाता था, क्योंकि उनको सोहबत नबी मिली थी। फिर उनके बाद वाले और काम पढ़ते थे। अच्छा, सजदे में तस्बीहात 3 बार पढ़ें, अब पढ़नी तो 1000 बार चाहिए हमें, जैसे हमारी अब हमें 3 बार भी नहीं पढ़ी जाती, हमारा जहन नहीं होता। उस 3 बार को अपने जहन को हाजिर करने के लिए हम कहते हैं भाई आप कलमा 500 बार रोज पढ़ें, ताकि आपका कलमे पे यकीन आ जाए और आपके दिमाग की हाजिरी उसके साथ हो
پھر جب آپ پڑھیں گے لا الہ الا اللہ تو اس کو فرمایا کہ من کان آخر کلامہ لا الہ الا اللہ دخل الجنہ۔ اب یہ ہماری طرح طوطے والا پڑھنا نہیں ہے، جو صحیح دل سے پڑھے گا کلمہ۔ تو یہ جو وظیفہ ہے نا، یہ جو قرآن ہے، ہمارا یقین اس پہ کیوں کمزور ہے کہ ہم اس کو بار بار کہتے ہیں پڑھو، بار بار پڑھو۔ آپ کو کہا جاتا ہے جی آپ 500 بار پڑھیں۔ اب آپ سبق یاد کرنا ہوتا ہے تو آپ چاہے حفظ کرنے والا بھی، استاد کہتا ہے بھائی اس سبق کو آپ نے جو ہے نا 20 بار پڑھنا ہے۔ بھائی صحابہ نے 20 بار پڑھا تھا؟ نہیں، ہم آپ کو بتا رہے ہیں، ہم ماہر ہیں کہ آپ کو یاد تب ہوگا، تو وہاں تو آپ بدعت نہیں کہتے، کیونکہ اندر اتارنا ہے تو اس لیے دل میں اتارنے کے لیے 20 بار سبق پڑھیں، 30 بار پڑھیں۔ تو جو آپ کو وظیفہ دیا جاتا ہے کہ اتنی بار پڑھیں، اصل میں پڑھنا اتنا مقصود نہیں ہے۔ اس میں ایک ہی جملہ آپ صحیح دل سے پڑھ لیں گے تو وہ آپ کا کامیاب ہو جائے گا، لیکن ایک کو بنانے کے لیے پریکٹس اتنی کرنی پڑتی ہے۔ جیسے کالج کا، یونیورسٹی کا کوئی بھی طالب علم ہو تو وہ سبق کو بار بار پڑھتا ہے، بار بار پڑھتا ہے۔ جیسے کوئی ڈائلاگ بولتا ہے ڈراموں میں، فلموں میں، تو وہ ڈائلاگ کو بار بار پڑھتا ہے کہ میرا زبان پہ چڑھ جائے۔ تو وہ تو جھوٹی چیزیں ہیں۔ آپ سچے اللہ کے نام کو بار بار اس لیے پڑھتے ہیں کہ آپ کے دماغ پہ، دل پہ اس کا اثر آ جائے اور زبان پہ جاری ہو جائے۔ یہ جاری ہونے کو کہا جاتا ہے کہ زیادہ بار پڑھیں۔ آپ کو سمجھ آئی وظیفہ زیادہ کیوں پڑھا جاتا ہے، گنتی کیوں زیادہ؟ وہ ماہر کہتے ہیں کہ آپ اتنی بار پڑھیں، آپ ماہر آپ کو یہ چیز بتاتے ہیں۔ اب آپ نے بیماریوں سے بچنا ہے، پریشانیوں سے بچنا ہے، بیماری لا علاج کیوں نہ ہو، بس ایک آیت کریمہ کو پکا پکڑ لیں۔ وہ آیت کیا ہے؟ سورہ بنی اسرائیل کی، وَنُنَزِّلُ مِنَ الْقُرْآنِ مَا هُوَ شِفَاءٌ وَرَحْمَةٌ لِّلْمُؤْمِنِينَ۔ اب یہ آیت یوں نہیں ہے وَنُنَزِّلُ مِنَ الْقُرْآنِ مَا هُوَ دَوَاءٌ، دوا تو نہیں ہے نا، دوا سے فائدہ ہوتا ہے نہیں ہوتا؟ آپ دوا کھاتے ہیں اس سے کبھی فائدہ ہوتا ہے؟ کبھی نہیں ہوتا۔ لیکن شفا کا لفظ بول دیا کہ آپ کو شفا مل گئی، شفا مل گئی۔ شفا نہیں کہنا، شفا گڑے کو کہتے ہیں عربی میں، شفا شفا ہوتا ہے، ٹھیک ہے نا؟ زبر کے ساتھ پڑھیں گے تو کھڈا، اس کو الشفا، الشفا کہنا ہے، الشفا نہیں کہنا۔ شفا، شفا کا گڑا ہے، ویسے جا کے مرتے ہی ہیں لوگ وہاں پہ، لیکن یہ اب یہ شفا ہے، دوا نہیں ہے۔ قرآن دوا کیوں نہیں کہا؟ اب آپ دوائی جتنی مہنگی بھی لیں، دوا ہے، کیا پتہ فائدہ ہو یا نہ ہو، لیکن قرآن پہ یقین رکھ کے پڑھیں کہ یہ شفا ہے، میں ٹھیک ہو گیا، میرا مسئلہ حل ہو گیا۔ اس لیے اللہ نے لفظ شفا بولا ہے، دوا نہیں بولا۔ تو آپ پہلے آیت کو پڑھیں، پھر آگے اللہ نے خود کہہ دیا رحمت میری تمہیں مل جائے گی۔ اور یہ ہے کس کے لیے رحمت اور شفا؟ مومنین کے لیے، جو دل کے یقین کے ساتھ پڑھے گا۔ یہ نہیں کہ ڈاما ڈول ایمان کے ساتھ۔ ایک ہوتا ہے مسلم، ایک ہوتا ہے مومن۔ اور مسلم کہتے ہیں جو زبان سے خالی کہے، مومن کہتے ہیں جو دل کے ساتھ ہو۔ تو آپ نے جب دل کے یقین کے ساتھ پڑھنا ہے تو پھر آپ کو فائدہ ہوگا۔ اگر آپ خالی طوطے کی طرح زبان سے پڑھیں گے پھر فائدہ نہیں ہوگا، پھر دوا بن جائے گی۔ اور اگر زبان کے ساتھ دل بھی ساتھ ہوگا تو پھر شفا بن جائے گی۔ اب اس آیت کریمہ کو جو بندہ کسی مرض میں 70 بار پڑھے اور پڑھ کے پانی پہ دم کر کے پلائے مریض کو، اور مریض خود دم کرے، کوئی دم کر کے دے دے، اللہ تعالیٰ اس بیماری سے، زمینی آسمانی ہر حادثے سے اللہ اس کو شفا عطا فرما دیتے ہیں اور وہ صحت یاب ہو جاتا ہے۔ آپ ہر بیماری کے لیے، ہر پریشانی کے لیے، خالی بیماری نہیں، پریشانی کے لیے بھی آپ اس کو 70 بار پڑھ لیں خالی، اور پانی پہ دم کر کے پی لیں، اللہ تعالیٰ آپ کو شفا عطا فرما دیں گے۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔